कल हम ने एक डिस्कशन स्टार्ट की थी हाउ टू अटेम्प्ट एमसीक्यूज और हाउ टू अप्रोच एंट्री टेस्ट। इसके फर्स्ट पार्ट में हमने कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस किए थे कि स्टूडेंट्स क्या प्रॉब्लम्स फेस करते हैं जब उन्हें एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने होते हैं। आज हम कुछ सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे और ये सॉल्यूशंस जो है वो आपके एंट्री टेस्ट तक के लम्हे तक सारे के सारे आपके जो स्टेप्स है जो आपने इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है उनके बारे में हैं। सो लेट्स लिसन टू दीज सॉल्यूशंस विद कीन अटेंशन। I hope these slides are visible on the screen. सो सॉल्यूशंस, पहली बात यह है कि जब भी आप टेस्ट के लिए जा रहे हैं, आप जब टेस्ट के लिए जा रहे हो, अब कल टेस्ट है, परसों टेस्ट है या उसी सुबह, आपने अपनी वालदा से कहना कि आपके लिए दुआ करें। ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो दुआ ना कर रही हो, और फिर भी आपने स्पेशली उनसे कहना है कि आपके लिए स्पेशल दुआ करें। अगर किसी की वालदा हयात ना हो तो जो आपकी वालदा की जगह है उनसे कह के आपके लिए दुआ करें। So while going for the test, ask your mom to pray for you. She must be praying for you, but still ask her specially to pray for you. If she's not with you, then make a phone call to her to pray for you. अब अगली सुबह टेस्ट है तो उस रात आप कोशिश कर ले कि जल्दी सोए। एक तो आपने लास्ट स्टेप बहुत कम काम करना है। अब कल टेस्ट है तो आज शाम तक आपने जितना काम करना था आप काम करें, रिवीजन कर लें। शाम के बाद अपने आप को कुछ टाइम दे, कुछ रिलैक्स्ड बैठ कर सोचे, कुछ वॉक करें, और उस रात आपने कोशिश करनी है कि आप जल्दी सोएं। नींद नहीं आ रही फिर भी गो टू बेड, पढ़े नहीं। वो अगर आप रात को पूरी रात पढ़ेंगे तो अगली सुबह आपकी जो है आँख नहीं खुलेगी, या आप टेस्ट में बैठे आप ड्राउजी फील करेंगे, आपको नींद आ रही होगी, आप कुछ भी पिक नहीं कर रहे होंगे, आपको एक एमसीक्यू की स्टेटमेंट या लैंग्वेज भी समझ नहीं आ रही होगी। सो ट्राई टू स्लीप अर्लियर एंड ट्राई टू बी इन बेड एटलीस्ट। और रात ही को आपने सारी चीज़ें तैयार करके रखनी, उसके हवाले से एक पॉइंट आगे आएगा। आप प्रेशर के सामने रखी चीज़ भी आपको दिखाई नहीं दे रही होगी, तो सारी चीज़ें आपने रात ही को तैयार करके रखनी है, रेडी करके रखनी है। सुबह आप घर से निकलते वक्त नाश्ता लाजमी करें, कुछ खा के जाएं। ऐसा ना हो कि आपको वहाँ पर हाइपोग्लाइसीमिया हो, खाली पेट टेस्ट ना जाए। और अपने साथ पॉकेट में, अपने पर्स में स्वीट्स कुछ रखें, इमरजेंसी में आपको हाइपोग्लाइसीमिया हो, आपका ब्लड शुगर ड्रॉप कर जाए तो आप वो स्वीट्स यूज़ कर सकते हैं। So early in the morning before test, have a proper breakfast. Don't go to test with an empty stomach. Also take some sweets in your pocket so that in case of emergency, if you feel hypoglycemic, you can utilize them. Keep your roll number, slip or admit card ready with your stationery at night before test so that in the morning you don't make a hustle bustle to look for them. Go well equipped to test by taking your admit card, pen, pencil, personal watch, etc. टेस्ट के लिए जल्दी निकले घर से। अगर उस दिन लेट्स सपोज 3000 4000 कैंडिडेट्स हैं, सिर्फ अगर 500 या 1000 लोग भी गाड़ी लेकर आए तो वहाँ पर आपकी गुजरने का रास्ता भी नहीं होगा। एक तो वैसे ही क्राउड होगा जहाँ पर टेस्ट हो रहा होगा। इस साल ऑनलाइन टेस्ट हो सकता है आपको घर से अटेम्प्ट करना पड़े, किसी एग्जामिनेशन हॉल में अटेम्प्ट करना पड़े, स्टूडेंट्स को डिवाइड करेंगे तो इस साल ये प्रॉब्लम नहीं होगी। बहरहाल जो पहले होता था उसकी मैं एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि बहुत ज़्यादा क्राउड होता था, तो लिहाजा आपके घर से जल्दी निकलना बहुत ज़रूरी होगा। अगर आप लेट होते हैं और रास्ते में क्राउड में फंस जाते हैं और वहाँ पहुँचने के बाद फिर आपको अपनी सीट फाइंड करना, अपना डिस्ट्रिक्ट फाइंड करना, ये बड़ी एक डिफ़िकल्ट स्टेज होती है, तो आप पहले से एंजाइटी में आ जाएंगे और पहले ही से आपका स्टार्ट ठीक नहीं होगा। सो लिहाजा टेस्ट के लिए घर से जल्दी निकलें।
Leave earlier for the test. If you are late, you won't be able to take a proper start, and all that matters is a proper start. इस बात से मुतासिर ना हो कि इतने सारे लोग टेस्ट देने आ रहे हैं, इतने सारे कैंडिडेट्स हैं, 5,000 है, 10,000 है, पता नहीं और कितने होंगे. अब जो बड़े प्रोविंसेस हैं जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ तो ये तादाद लाखों में होती है, ठीक है. तो आप उससे परेशान ना हो, उससे मुतासिर ना हो. आप ये ना सोचें कि मेरी तो सीट होनी ही नहीं. आपने ये सोचना कि अगर किसी की सीट होनी थी वो मैं हूँ, मैंने मेहनत की है, मैं उनसे ज़्यादा बेहतर अप्रोच के साथ टेस्ट अटेम्प्ट करूँगा, उनसे ज़्यादा मार्क्स लेके दिखाऊँगा. So don't feel afraid of the huge crowd coming for the test. Just focus on your relaxed nerves. उस सुबह हर स्टूडेंट को उस सुबह आपको नंबर वन आपका माइंड ब्लैंक फील होगा. आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपको कुछ भी नहीं आता, आप सारी चीज़ें भूल गए हैं. गुड न्यूज़ ये है कि सबका माइंड ब्लैंक होगा. सिर्फ आपका नहीं, सबका माइंड ब्लैंक होगा. और सारे ही ऐसा फील करेंगे कि जैसे उन्हें कुछ भी रिकॉल नहीं हो रहा, कुछ याद नहीं कर पा रहे, वो सब कुछ भूल गए हैं, ठीक है. प्लस एक जनरल सी परसेप्शन है, जनरल सी एक फीलिंग है जो सबके माइंड में होगी, मगर जैसी पेपर आपके सामने आएगा सब कुछ एकदम से खुद ब खुद रिकॉल होने लगेगा. So every student finds his or her mind blank in the morning before entry test. So don't pressurize yourself by feeling that it's only you who has this problem. उस सुबह आपने किसी के साथ कुछ डिस्कस नहीं करना पढ़ाई के हवाले से. किसी से ना पूछे भैया वो पॉइंट कैसे था, ये टॉपिक आपने पढ़ा है नहीं पढ़ा, ना किसी से किसी टॉपिक का पूछे, ना किसी से कोई पॉइंट डिस्कस करे. उस सुबह आपने कुछ भी डिस्कस नहीं करना. हो सकता है कि इन्हीं बातों में हम परेशान हों, इन्हीं डिस्कशंस में आप परेशान होने लगे कि ओहो ये टॉपिक तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, ओहो ये सवाल मुझे आता नहीं है, ठीक है. सो डोंट डिस्कस एनी पॉइंट रिलेटेड टू स्टडी विद एनीवन दिस मॉर्निंग. आपका फिजिकल पोस्चर बहुत ज़्यादा मैटर करता है. अब ये ना हो कि दूर से लोग आपको देखें और कहें कि ओहो आपके तो चेहरे पर 12 बज रहे हैं और आप पहले ही से परेशान हाल, खस्ता हाल, घबराहट के शिकार दिखाई दे रहे हों. लो कॉन्फिडेंस, लो सेल्फ एस्टीम. जो आपकी अपीयरेंस होगी वही आपकी परफॉर्मेंस होगी, जो आपकी अपीयरेंस होगी वही आपकी परफॉर्मेंस होगी, याद रखें. सो लिहाजा गेट वेल ड्रेस्ड अप, अपना सबसे बेहतरीन जोड़ा पहने, वेल ग्रूम्ड अप रहें, ठीक है. वॉक कॉन्फिडेंटली, ब्रीथ कॉन्फिडेंटली, टॉक कॉन्फिडेंटली. आपका पूरा बॉडी जेस्चर आपके कॉन्फिडेंस को रिफ्लेक्ट कर रहा हूँ. तो जो आपके चेहरे पर होगा वही आपकी शीट ऑफ पेपर पे होगा, वही आपके जो है टेस्ट में होगा, ठीक है. आपका फिजिकल पोस्चर बहुत ज़्यादा मैटर करता है. मेंटेन योर स्माइल irrespective of whatever the result may be, ठीक. So your physical posture makes a huge difference in adding to your contentment and relaxed mind. So go well dressed, walk slowly, breathe normally, don't look tense, talk confidently. The whole body gesture and facial expression must reflect your confidence. टेस्ट से पहले कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे कि सवाल कितने हैं, टाइम क्या है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, और आपने अटेम्प्ट किस चीज़ से करना है. कंप्यूटर बेस्ड है, पेंसिल से अटेम्प्ट करना है, पेन से अटेम्प्ट करना है. आगे जाते हुए आप पीछे वाले क्वेश्चंस देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं. कोई ख़ास पोर्शन है जहाँ से आपने स्टार्ट लेना या कहीं से भी आप स्टार्ट ले सकते हैं. सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस बहुत ज़्यादा मैटर करती है. ऐसा हो सकता है कि शुरू में उन्होंने एक रूल अनाउंस किया, बाद में वो रूल चेंज हो चुका हो. शुरू में उन्होंने अनाउंस किया है कि 2 घंटे 3 घंटे, बाद में वो कहे कि नहीं 1 घंटा है टेस्ट, ठीक है. तो आपने टेस्ट से पहले की इंस्ट्रक्शंस बहुत गौर से सुननी है. उस वक्त ये नहीं सोचना कि ओहो ये तो टिपिकल सी बस एक नॉर्मल सी एक फॉर्मेलिटी वाली इंस्ट्रक्शंस हैं, जल्दी से बस ये टेस्ट स्टार्ट कर ले और मैं टेस्ट अटेम्प्ट करूँ, नहीं ना. आपने इंस्ट्रक्शंस को बहुत तवज्जो से सुनना है. So listen to all the instructions before test carefully. Especially note the time allotted for the test, the type of pen or pencil to be used, the method of filling answer sheet, and other disciplinary instructions like not keeping mobile phone with you.
ٹائم مینجمنٹ بہت ہی اہم پوائنٹ. آپ کو سب کچھ آتا ہے, آپ سلو موو کر رہے, ٹائم کی مینجمنٹ ٹھیک نہیں ہے, آپ کے کویشچنز رہ جائیں گے. تو یہاں پر ایک پوائنٹ لکھا ہے کہ ڈیوائڈ ٹائم پراپرلی, ڈیوائڈ ٹائم پراپرلی, ڈونٹ ڈیوائڈ ٹائم ایکولی. اب ٹائم ایکولی ڈیوائڈ نہیں کرنا, پراپرلی ڈیوائڈ کرنا ہے. اس پوائنٹ کا مطلب کیا ہے؟ اس پوائنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو پورشن ایزی ہے, جو آپ سمجھتے کہ کویشچنز شارٹ ہے اور آپ کو کویشچنز آتے ہوا, اس کے لیے آپ کم ٹائم رکھیں. جو پورشن ڈیفیکلٹ ہے, جس میں ٹائم زیادہ لگے گا, اس کے لیے ٹائم زیادہ رکھے. آپ نیومیریکلس کے لیے زیادہ ٹائم رکھے, آپ لینتھی پیراگرافس کے لیے زیادہ ٹائم رکھے. سو ڈیوائڈ ٹائم پراپرلی, not equally. So in MCQ type tests, usually time is very limited. You have 1 minute for each question. So divide the time on all MCQs properly. This does not mean divide time equally. For example, maths MCQs may make more than 1 minute, may take more than 1 minute to solve, while English MCQs should take a lot less than 1 minute. ایک ٹپ یہ کہ جب آپ مین اسٹیٹمنٹ پڑھیں, آپشنز میں جانے سے پہلے مین اسٹیٹمنٹ پڑھیں تو پہلے سے آپ اس کا آنسر ریکال کریں کہ آنسر کیا بن سکتا ہے, تاکہ آپشنز میں جانے کے بعد آپ کنفیوز نہ ہو. تو کچھ کویشچنز ایسے کہ ان کی اسٹیٹمنٹ ہی سے آپ کو آنسر ریکال ہو جاتا ہے, آپ آنسر گیس کر سکتے ہیں. So read the MCQ and before reading the choices, think in your mind for correct answer and then read the choices. This won't let the choices confuse you and shall help you to choose the correct choice or the answer. سب سے اہم اسٹریٹجی جو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے اٹیمپٹ کیسے کرنا ہے, وہ کون سا میتھڈ ہے کہ جس میں آپ کے مسٹیکس کے کم سے کم ہونے کے چانسز ہیں. وہ یہ ہے کہ آپ نے اسٹیٹمنٹ پڑھی, آپ کو لگا بی آپشن کریکٹ ہے, آپ ایک دم سے اس کو سلیکٹ نہ کریں. آپ نے سلیکشن سے سٹارٹ نہیں لینا, آپ نے ریجیکشن سے سٹارٹ لینا ہے. کیسے؟ آپ کو لگا اے ٹھیک نہیں ہے, آپ اسے کراس کر لیں. آپ کو لگا سی ٹھیک نہیں, اسے کراس کر لیں. ڈی ٹھیک نہیں, آپ کراس کر لیں. بی اور ای کلوز آپشنز ہیں, تو ان میں پھر آپ دیکھ لیں کون زیادہ آپ کو اپیل کر رہا ہے. جو اپیل کر رہا ہے اس کو سلیکٹ کر لے, اگلے کو ریجیکٹ کر لے. سو اسٹارٹ فرام ریجیکشن. پہلے آپ نے ریجیکٹ کرتے جانا ہے, پھر سلیکٹ کرنا ہے. ڈونٹ فرسٹ سلیکٹ فرسٹ ریجیکٹ. یہ ہے آپ کی بیسٹ اپروچ. سو اٹیمپٹنگ MCQs is a game of selection and rejection. While deciding the best option, first reject the wrong ones and then select the best one. So move from rejection towards selection. لازمی نہیں کہ آپ سوال نمبر 1 سے سٹارٹ کریں. اگر یہ آپشن ہو کہ آپ کہیں سے بھی سٹارٹ لے سکتے ہیں, اور سپوز پہلا پورشن ہے فزکس کا یا پہلا پورشن ہے کیمسٹری کا, تو آپ نے وہاں سے سلیکٹ سٹارٹ نہیں لینا. آپ کا سب سے فیوریٹ ایریا کون سا ہے, آپ اپنے فیوریٹ ایریا سے سٹارٹ, تاکہ سٹارٹ ہی سے آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوتا جائے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ فزکس میں بہت اسٹرانگ ہے, آپ فزکس سے سٹارٹ لیں, پھر بایو کی طرف, پھر کیمسٹری کی طرف, یا انگلش کی طرف, پھر کیمسٹری کی طرف, پھر جو آپ کا سب سے ڈیفیکلٹ پارٹ ہوگا وہ اینڈ میں رکھیں. تو لہٰذا آپ نے اسی طرح سے چیزوں کو پرائیورٹائز کرنا ہے. جو سب سے ایزی ہوگا, ایزیسٹ پہلے رکھیں, موسٹ ڈیفیکلٹ اینڈ میں رکھیں. So don't necessarily start from question number 1. Solve those MCQs first which you can easily answer. Leave the difficult ones for the end. If you stick to one MCQ trying to find its answer and it takes your time, leave it because it hinders your pace. And then when you finish all the MCQs, then come back to the unattempted MCQs. اگر آپ کو لگے کہ ایک کویشچن آپ کا ٹائم لے رہا ہے, آپ اس میں سٹک ہو رہے ہیں, تو لہٰذا آپ اس کو چھوڑ کر نیکسٹ MCQs کی طرف جائیں, اس میں ٹائم ضائع نہ کریں. اور ساتھ ہی کوشش کریں کہ نیومیریکلز آپ نے اینڈ میں اٹیمپٹ کرنے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ شروع میں نیومیریکلز اٹیمپٹ کرنے پڑیں, آپ اٹیمپٹ کرتے رہیں, اس میں آپ کی غلطیاں بھی ہو سکتی ہے, آپ بس بھی سکتے ہیں, اور آپ کا ٹائم زیادہ ضائع بھی ہو سکتا ہے, آپ کا مورال لو ہوگا. سو بیٹر اٹیمپٹ نیومیریکلز آفٹر اٹیمپٹنگ دا تھیوریٹیکل کویشچنس. نارملی آنسر شیٹ پہلے اس طرح سے تھا کہ آنسر شیٹ ایک کمپیوٹر سینسٹیو شیٹ ہوا کرتا تھا, اس میں آپ نے سرکلز یا اسکوئرز فل کرنے ہوتے ہیں. تو آپ نے ان سرکلز یا اسکوئرز کو فل کرنے کی اچھی خاصی پریکٹس کرنی ہے اگر وہ اس طرح کا ٹیسٹ تھا. ادروائز جو آن لائن ٹیسٹ ہوتے ہیں اس میں آپ نے صرف کلک کرنا ہوتا ہے, اس میں کچھ فل نہیں کرنا ہوتا.
تو اگر وہ مینول ٹیسٹ تھے پھر آپ نے صحیح طرح سے آنسر شیٹس کو فل کرنا ہے، یعنی سرکل یا اسکوئرس کو فل کرنا ہے، کوئی لائن باہر نہ آئے، اور ساتھ ہی آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا سیکوینس غلط نہ ہو۔ کچھ اسٹوڈنٹس اس طرح سے کرتے ہیں، جو پہلے مینول ٹیسٹ ہوا کرتا تھا کہ پہلے وہ کویشچن پیپر پر سالو کرتے تھے، بعد میں آنسر شیٹ پر شفٹ کرتے تھے، ایسا نہ کریں۔ سو ڈائریکٹ آپ نے آنسر شیٹ پر ہی آنسرز لکھنے ہیں، اور کوشش کرنے کی سوال نمبر 11 ہے تو اس کا آنسر 11 نمبر کے سامنے ہی لکھیں۔ مگر آن لائن میں پھر یہ مسئلہ نہیں ہوگا کہ آپ سے سیکوینس غلط ہوں۔ آن لائن میں تو آپ نے ڈائریکٹ کلک کرتے جانا ہے، اس میں سیکوینس کے غلط ہونے کے چانسز نہیں ہوں گے۔ یہ پوائنٹ اباؤٹ سیکوینس آف کویشچنس ویری امپورٹنٹ۔ موسٹ امپورٹنٹلی، آپ نے ساری تھیوری پڑھی، آپ جا کر ٹیسٹ میں بیٹھ جاتے ہیں، آپ سے مسٹیکس ہوں گی، آپ اٹیمپٹ نہیں کر سکیں گے، آپ پریشر میں آ جائیں گے۔ تو ایک ٹپ یہ دے رہے ہیں کہ آپ سب سے پہلے انہی ٹیسٹ کی پریکٹس ایک پریشرڈ انوائرمنٹ میں کریں، جب ایک خاص ٹائم میں ان پیپرز کو سالو کرتے ہوں۔ جو ہم آپ سے ٹیسٹ لے رہے ہیں وہ انیشلی آپ گھر میں اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، مگر جو گرینڈ ٹیسٹ ہوں گے کوشش کر لیں وہ گرینڈ ٹیسٹ آپ اکیڈمی کے انوائرمنٹ میں، اس کراؤڈ میں، اسٹوڈنٹس کے درمیان انویجیلیٹر کی پریزنس میں ایک خاص ٹائم میں اٹیمپٹ کرے، تاکہ آپ کو ایگزامینیشن کے ماحول کا ایکسپوجر ملے۔ وہ پریشر جو آپ وہاں فیل کرتے آپ یہاں فیل کریں، تاکہ جب آپ کل ٹیسٹ میں بیٹھے ہو آپ کو ایسا فیل ہو کہ جیسے آپ اکیڈمی میں ٹیسٹ دے رہے ہیں، آپ کے اوپر کوئی ایکسٹرا پریشر نہ ہو۔ So practice sample anti-tests in timed environment. These let you know how you perform under time pressure. Often don't believe in a question in which there is an option of always, mostly always والے options یا never والے options mostly غلط ہوتے ہیں، یہ guessing point ہے۔ Read the main statement very carefully and look for specific terms like which of the following suggests a disease other than AIDS. Other than اس میں اہم point ہے، other than۔ وہ آپ سے پوچھ رہے کہ ایڈس کے ادر دین کون سی ڈیزیز سجیسٹ ہو رہی ہے، تو ادر دین، ناٹ، ایکسیپٹ، یہ وہ ٹرمز ہے جو آپ نے بہت توجہ سے دیکھنے ہیں۔ لائک آل آف دی فالوئنگ آر پارٹس آف پلانٹس ایکسیپٹ، اس میں سب سے امپورٹنٹ کیا ہے؟ ایکسیپٹ۔ آپ نے وہ سلیکٹ کرنا جو پلانٹ کا پارٹ نہیں ہے۔ ان سم کویشچنز لانگ اینڈ اسپیسیفک آنسرز آر کریکٹ۔ اگر آپ کو گیس کرنے میں پرابلم ہو رہی ہے تو لانگ اینڈ اسپیسیفک آنسرز کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ If you know that two of the options are exactly correct, not sure of the other two, and there is an option of all of the above, select all of the above. آپ کو لگے دو بالکل ٹھیک ہے، باقی دو کے بارے میں آپ کو ڈاؤٹ ہے، نیچے all of the above بھی لکھا ہے تو all of the above سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ کسی کویشچن کا آنسر آپ کو پتہ نہیں، ٹھیک ہے، مگر تین آپشنز ایسے، چار آپشنز ٹوٹل، تین آپشنز ایسے جو کہ بالکل غلط ہیں، فورتھ آپشن کے بارے میں آپ ڈاؤٹ فل ہے تو فورتھ آپشن ڈیفینیٹلی پھر کریکٹ ون ہوگا۔ So if you don't know the right answer, then exclude the wrong ones and pick the one that's left. تو یہ کچھ پوائنٹس تھے، کچھ انسٹرکشنز تھی کہ آپ نے سب سے پہلے تو آپ نے تیاری کرنی ہے، ٹیسٹ کی پریکٹس کرنی ہے، اور ایک ٹائمڈ انوائرمنٹ میں اس کی پریکٹس کرنی ہے، اور جو آپ کے اینڈ ڈیز ہوں گے ان اینڈ ڈیز سے لے کر ٹیسٹ تک کی آپ کی جو انسٹرکشنز ہیں ان انسٹرکشنز کے لیے آپ نے یہ ویڈیو پر بار بار دیکھنی ہے۔ اینڈ بیسٹ آف لک۔ سو جو سب سے زیادہ میرا ایمفیسس ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پریشر بس نہیں لینا، آپ نے مینٹلی اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھنا ہے۔ اٹ از اونلی این ایگزام، سو آپ نے اس کو ایگزام ہی کنسیڈر کرنا ہے۔ اٹ از ناٹ اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ، ریممبر۔ سو یہ ویڈیو بھی آپ دوبارہ سے ڈاکٹر حافظ سلطان آفیشیل چینل پر دیکھ سکیں گے۔